बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद बहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान ने एक बार फिर से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर चढ़ाई कर दी है और ये तो अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की छेड़ बन चुकी है। यहिया खान पार्ट 2, ये क्या माजरा है इसको डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा इमरान खान ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान कर दिया है। आप ये समझें कि घोड़ा तो पहले से ही मर चुका था, लेकिन उसकी फतीदगी का ऐलान अब किया गया है। इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा पीका तरमीमी एक्ट 2025 कौमी असम्बली से मंजूर हो चुका है और सहाफी इस पर सरापा एहतजाज हैं। पीका एक्ट क्या है, इसकी कितनी सजा है, ये क्यों पास किया जा रहा है, इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। और इसके अलावा मुशाहद हुसैन सैयद ने भी साबक अमरीकी सदर बिल क्लिंटन और साबक चीफ जस्टिस पाकिस्तान की वॉशरूम में मुलाकात की तस्दीक कर दी है। इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा तोशाखाना 2 केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की बरीयत की दरखास्तों पर FIA को नोटिस हो चुका है और क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट तोशाखाना 2 में इमरान खान और बुशरा बीबी की बरीयत करेगी या नहीं करेगी, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा लाइव शो के दौरान नईम पंचोथा और मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा इख्तियार वली खान के दरमियान झगड़ा हो गया। गालम गलोच, ठुड्डे, मुक्के, हाथापाई, ये सारा सीन क्या हुआ, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा इमरान खान ने जेल इंतजामिया से कह दिया कि मैं शेर अफजल मरवत से मुलाकात नहीं करूंगा, ये मेरा वकील नहीं है। इमरान खान अभी तक शेर अफजल मरवत से नाराज हैं, क्यों नाराज हैं, इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान ने कौम को एक खुशखबरी भी सुना दी है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले एक तो और इंपॉर्टेंट खबरें। एक तो यह कि अली मीन गंडापुर ने सलमान अकरम और शेर अफजल मरवत के दरमियान सीज फायर करवा दिया है। उन्हें कहा है कि चुप हो जाओ, इंसान बन जाओ, बंदे के पुत्र बन जाओ। एक दूसरे के खिलाफ बातें करना, बयानबाजी करना, ये बुरी बात है। इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमेज खराब होता है और जो मुखालफीन हैं वो खुश होते हैं। तो इस सिलसिले में अली मीन गंडापुर ने सलमान अकरम राजा साहब से भी रब्ता किया, उन्हें भी रिक्वेस्ट की, उन्हें समझाया कि वो शेर अफजल मरवत के खिलाफ बयानबाजी करने से बाज रहे और शेर अफजल मरवत को भी समझाया कि वो सलमान अकरम राजा के खिलाफ बयानबाजी करने से, इल्जामात लगाने से बाज रहे। तो दोनों रहनुमाओं ने कहा कि ठीक है जी गंडापुर साहब, आप जैसा कहते हैं वैसा कर लेंगे, हम अब एक दूसरे के खिलाफ बिल्कुल भी जबान दराजी नहीं करेंगे, एक दूसरे की मुखालफत नहीं करेंगे, कोई बयान नहीं देंगे। बहरहाल शेर अफजल मरवत साहब को शो का नोटिस भी इस हवाले से मिला हुआ है। ये खैर उन्हें पहली दफा नहीं मिला, पहले भी कई दफा मिल चुका है और इस हवाले से भी उनको शो का नोटिस दिया गया था कि जनाब आप लिहाज नहीं करते, आप अपने ही लोगों के ऊपर चढ़ दौड़ते हैं और जो आप गलतियां करते हैं और जो आप जबान का दुरुस्त इस्तेमाल नहीं करते, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमेज खराब होता है। और उन्हें टाइम दिया गया था कि 7 दिन के अंदर उन्होंने इस शो काज नोटिस का जवाब देना है। लेकिन चलें, गंडापुर साहब ने ये अच्छा काम किया है कि अब दोनों रहनुमाओं ने ये कमिटमेंट कर ली है कि अब वो एक दूसरे के खिलाफ बात नहीं करेंगे। इसके अलावा वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि डिफॉल्ट का ख्वाब देखने वाला मुल्क दुश्मन टोला बार बार इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कोशिश करता है। अब आप ये समझ लें कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बदला लेने की कोशिश की है। आपको पता है कि तकरीबन 1-2 दिन पहले कौमी असम्बली के अजलास के दौरान जब शहबाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में दाखिल हुए या जब वो वहां से वापस गए तो किस तरह से हंगामा हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने किस तरह से एहतजाज किया और उनके खिलाफ नारेबाजी की गई, उनको बूट पालशिया कहा गया, उनको चोर कहा गया, उनको खून बहाने वाला कहा गया, पता नहीं इस तरह के काफी सारे अल्फाज का इस्तेमाल और नारे लगाए गए। तो शहबाज शरीफ साहब ने अब उस इंसल्ट का गुस्सा इस तरह से निकाला है कि मुल्क दुश्मन टोला बार बार इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कोशिश करता है। व्हाटएवर, चलें जी। अच्छा जी, अब बात करेंगे मुज़ाकरात के हवाले से। देखिए, मुज़ाकरात के हवाले से बात करना तो मेरा ख्याल है कि अब शायद बनता ही नहीं है। मैं पहले भी काफी दफा इसके ऊपर बड़ी तफसील के साथ बात कर चुका हूं और मैं कंक्लूड कर चुका हूं कि ये डोंग है, ये तमाशा है, ये ड्रामा है। हुकूमत इस हवाले से संजीदा नहीं है। ये मुज़ाकरात कभी चल ही नहीं सकते और इसका कभी भी पॉजिटिव कोई नतीजा निकल ही नहीं सकता। ये मुज़ाकरात खत्म हो जाएंगे, दम तोड़ जाएंगे, मर जाएंगे। मुज़ाकरात का सिलसिला जो झूठा सच्चा चल रहा था, ये तो उसी दिन से खत्म हो गया था।
जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी चार्टर ऑफ डिमांड्स हुकूमत के सामने रिटन फॉर्म में रखी थी और उसी दिन राना सनाउल्लाह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और कहा कि जी ये गलत है, ये झूठ है, ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, तो मैंने उस दिन ही कह दिया था कि आप ये समझ लें कि मुज़ाकरात खत्म हो चुके हैं, अब ये मजीद नहीं चल सकते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ये कह दिया था, इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर इस पर कहा था कि 7 दिन का आपके पास टाइम है, आपने अगर हमारे मुतालबात को तस्लीम ना किया 9 मई के वाकयात के हवाले से और 26 नवंबर के वाकयात के हवाले से अगर जुडिशल कमीशन ना बनाया गया तो बातचीत आगे नहीं चल सकेगी। अब हुकूमत मिन्नतें तरले कर रही है कि जी देखें अभी तो टाइम पूरा नहीं हुआ, अभी तो आपने डिमांड्स हमारे सामने रखी हैं, आपने भी तो इतना वक्त जाया किया था, 28 तारीख तक का टाइम है, अभी आपके वो 7 दिन पूरे नहीं हुए, हमें मौका दिया जाए, आप इस पे मजीद सोच विचार कर लें, हम चाहते हैं कि बातचीत का ये सिलसिला चलना चाहिए, देखेंगे कि इसमें क्या करना है, व्हाटएवर। ये बिल्कुल हुकूमत की तरफ से फजूल किस्म की बातें हैं और जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हम तो बातचीत करना चाहते हैं, हम तो बैठना चाहते हैं, हम तो इनकी डिमांड्स का तहरीरी जवाब देना चाहते हैं, हम ये डिस्कस करना चाहते हैं कि इसमें जो लोग पकड़े गए हैं उनकी रिहाई होगी नहीं होगी, किस तरह से होगी, कमीशन बनेगा नहीं बनेगा, कैसे बनेगा, व्हाटएवर। लेकिन जिस तरह से मैंने पहले कहा था ना कि ये मुज़ाकरात का घोड़ा मर चुका है बहुत पहले से, अब इसकी अनाउंसमेंट जो होनी थी ना, ऐलान फतीद की जो होना था वो इमरान खान साहब ने कर दिया है। आज बैरिस्टर गौहर अली खान साहब की और दीगर वकला की अडेला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात हुई तो इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर कह दिया है कि चूंकि हमारा मौकफ था कि 7 दिन के अंदर अंदर कमीशन बनाया जाए तो ही चौथी मुलाकात होगी, लेकिन हमारी बात को नहीं माना गया, हुकूमत इस हवाले से संजीदा नहीं है, जुडिशल कमीशन नहीं बनाया गया तो अब चौथी मुलाकात नहीं होगी। और इमरान खान ने मुज़ाकरात को खत्म करने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है और अब ये ऐलान हो गया तो हो गया। अब हुकूमत जो मर्जी करे कि जी हम तो बात करना चाहते हैं, अभी टाइम नहीं आया, 28 जनवरी तक का टाइम है, व्हाटएवर, इसकी कोई हैसियत नहीं है। अब दोबारा से डायलॉग का सिलसिला शुरू नहीं होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिसके साथ डायलॉग करने हैं वो कर रहे हैं। इस हवाले से मैं तफसील के साथ पहले भी बात कर चुका हूं। अच्छा जी, पीका एक्ट तरमीमी बिल 2025 कौमी असम्बली से मंजूर हो चुका, सहाफी इस पर नाराज, सरापा एहतजाज, वॉकआउट कर दिया और कहा कि इसको हम बिल्कुल भी तस्लीम नहीं करते, ये हक के आज़ादी राय के खिलाफ है, आप हमें रोक रहे हैं, हमारे मुंह के ऊपर पट्टियां बांध रहे हैं, हमें बात करने का आप मौका फराहम नहीं कर रहे, हम इस पे एहतजाज करेंगे, सड़कों पे जाएंगे, अदालतों में जाएंगे, तहरीक चलाएंगे, व्हाटएवर। लेकिन पीका एक्ट तरमीमी बिल 2025 है क्या? आज कौमी असम्बली में इसको पेश किया गया और कसरत राय से इसको मंजूर कर लिया गया और जब मंजूर हुआ तो सहाफियों ने एहतजाज किया और वहां से वॉकआउट कर गए। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी वॉकआउट कर चुके थे। पीका एक्ट प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स क्राइम एक्ट 2016 है ये, और इसमें अब ये एक नई शिक्ल दाखिल कर दी गई है कि अगर कोई भी सहाफी कोई झूठ पर मबनी खबर को ब्रेक करेगा तो उसे सजा का सामना करना पड़ेगा, 3 साल तक कैद बामुशक्कत या 20 लाख रुपए तक जुर्माना। तो अब ये क्यों जरूरत पेश आई? इससे पहले भी तो ये कानून पास हो सकता था, अब आखिर ऐसी क्या वजह बन गई कि ये कानून बनाना पड़ गया? मकसद सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रोटेक्शन, अपने आप को सिक्योर करना। हुकूमत को पता है कि हमारे क्या हालात हैं, हुकूमत को पता है कि हम किस तरह से हुकूमत में आए, किस तरह से हमने हुकूमत बनाई और किस तरह से हम हुकूमत को चला रहे हैं। अगर हमारे खिलाफ बात की गई या हमारी पॉलिसियों को डिस्कस किया गया या हमें तनकीद का निशाना बनाया गया या हमारी खामियों को आश्कार किया गया तो हुकूमत समझती है कि शायद ये हमारे लिए ठीक नहीं होगा। तो हुकूमत ने सहाफियों को रोकने के लिए और खुद को महफूज बनाने के लिए ये पीका एक्ट तरमीमी बिल 2025 मंजूर करवाया है ताकि उनके खिलाफ कोई बात ना की जा सके। लेकिन चलें, इसका अगर पॉजिटिव पहलू देखें तो वो ये है कि बात जो है, जो सही है, वही अवाम तक पहुंचनी चाहिए, गलत बात नहीं पहुंचनी चाहिए। और बहरहाल हुकूमत का इसमें डेफिनेटली कोई ना कोई अल्टीरियर मोटिव है। अच्छा जी, अब बात करेंगे तोशाखाना 2 केस के हवाले से। इसमें इमरान खान और बुशरा बीबी की बरीयत की दरखास्त पर FIA को नोटिस जारी हो चुका है और इसमें आइंदा तरीक पेशी 28 जनवरी मुकर्रर हुई है। अब तोशाखाना 2 केस की कोई हैसियत और कोई औकात नहीं है, ये कोई केस नहीं है
جس طرح 190 ملین پاؤنڈ والا کیس تھا نا, جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی. مقصد عمران خان کو سزا دینا تھی, ان کو تھریٹ کرنا تھا, بشرا بی بی کو سزا دینی تھی, ان کو جیل میں بند کرنا تھا, عمران خان کو مجبور کرنا تھا, اس کے ساتھ مذاکرات کرنے تھے, اس کے ساتھ ڈیل کرنی تھی, چلیں اس کو ریلیف دینا تھا, اس کو عمران خان کو چھوڑنا مقصد ہے. واٹ ایور, یہ معاملات چل رہے ہیں, کافی حد تک ہو چکے ہیں. عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بات طے ہو چکی ہے, اس حوالے سے بھی خیر میں کافی تفصیلی بات کر چکا ہوں. لیکن توشہ خانہ 2 بھی کچھ بھی نہیں ہے, ابھی ہائی کورٹ میں بریت کی درخواست پینڈنگ ہے. تو وکیل صاحب نے یہ ریکویسٹ کی کہ جناب چونکہ عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کے حوالے سے درخواست آپ کے پاس موجود ہے, تو آپ مین وائل جب تک اس درخواست کا فیصلہ نہیں ہو جاتا آپ ٹرائل کورٹ کو حکم جاری کریں کہ وہ ٹرائل کو روک دے. تو ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے, اس میں فرد جرم لگ چکی ہے, اس میں گواہان کی شہادتیں ریکارڈ ہو رہی ہیں, تو ٹرائل کورٹ کو تو نہیں روکا جا سکتا, حکم امتناعی جاری نہیں کیا جا سکتا. تو عدالت نے کہا کہ اس میں ہم سپیڈی اس ایپلیکیشن کو چلاتے ہیں اور جتنی جلدی ہو سکی اس کا فیصلہ کرتے ہیں, اور 28 جنوری اس میں ڈیٹ فکس کر دی. ایف آئی اے کو نوٹس دے دیا, ایف آئی اے اب 28 جنوری کو آئے گی, دونوں پارٹیز کی طرف سے آرگومنٹ سنے جائیں گے اور اس پر عدالت فیصلہ کر دے گی. میں اس میں پہلے بھی اپنی رائے دے چکا ہوں کہ توشہ خانہ 2 کیس کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ جب عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانتیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے منظور ہوئی تھی تو اس وقت ہائی کورٹ نے اپنے آرڈر میں یہ بات لکھی تھی کہ یہ ضروری تھا کہ جو تحفے ملے ان کی رسید توشہ خانہ میں جمع کروائی جاتی. اگر تحفے توشہ خانہ میں جمع نہیں کروائے گئے تو یہ اٹ سیلف کوئی جرم نہیں بنتا. تو جب جرم ہی نہیں بنتا تو پھر ریفرنس کس چیز کا, پھر ٹرائل کس چیز کا, پھر عمران خان کو اس کیس میں جیل میں نہیں رہنا چاہیے, عمران خان اور بشرا بی بی کو اس کیس میں سے بریت ہونی چاہیے. تو میرا خیال تھا کہ اس میں بریت کی درخواست ہونی چاہیے تھی, تو اچھا کیا وکلا نے اس میں بریت کی درخواست دے دی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیس میڈ آؤٹ ہی نہیں ہوتا, اور اس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی جو بریت کی درخواست دی گئی ہے وہ منظور ہونی چاہیے, اور اس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت ہو جانی چاہیے. اچھا جی, اس کے علاوہ مشاہد حسین سید صاحب نے سابق امریکی صدر بل کلنٹن اور سابق چیف جسٹس پاکستان کی واش روم میں ملاقات کی تصدیق کر دی ہے. اس حوالے سے خبر یہ ہے کہ مشاہد حسین سید نے کہا کہ یہ ملاقات ایوان صدر کے واش روم میں ہوئی. سابق صدر پرویز مشرف نے خود جسٹس ارشاد کو کلنڈر کے پیچھے واش روم بھجوایا تھا. سابق صدر سب کے سامنے نواز شریف کو پھانسی نہ دینے کی یقین دہانی نہیں کروانا چاہتے تھے. سابق چیف جسٹس نے خود مجھے واقعہ سنایا. صدر کلنٹن کے دورے کا مقصد نواز شریف کی رہائی تھا. امریکی صدر کا دورہ پاکستان صرف اسی ایک نکاتی ایجنڈے پر مرکوز تھا, اور امریکی صدر کی مداخلت پر نواز شریف کو ریلیف اور رہائی ملی. اس ایک تنازع اس وقت پیدا ہوا جب پاکستان کرکٹ بورڈ کے سابق چیئرمین نسیم اشرف نے اپنی کتاب رنگ سائٹ میں انکشاف کیا کہ امریکی صدر بل کلنٹن اور چیف جسٹس ارشاد حسن خان کے درمیان ملاقات واش روم میں ہوئی. اس ملاقات کے حوالے سے کیا سرائیاں ہوتی رہیں کہ ملاقات کے دوران صدر کلنٹن نے چیف جسٹس سے پوچھا کہ کیا نواز شریف کو سزائے موت دی جائے گی, کیونکہ کلنٹن نواز شریف کو بچانا چاہتے تھے. تو یہ ایک کتاب میں پہلے اس کا ریفرنس دیا گیا تھا, تو میرا خیال تھا کہ یہ کتاب لکھنے والے کی اپنی ایک رائے ہو سکتی ہے, پتہ نہیں صحیح ہے یا غلط ہے, لیکن اب مشاہد حسین سید صاحب نے اس حوالے سے بات کی ہے تو ہو سکتا ہے اس میں کوئی حقیقت ہو, لیکن واٹ ایور, اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس میں کتنی سچائی ہے اور کتنا جھوٹ ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ ٹی وی کے لائیو شو کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے نعیم پنچوتا اور مسلم لیگ نون کے رہنما اختیار ولی خان کے درمیان جھگڑا ہو گیا. اچھا, جب ٹی وی کے اوپر کوئی لائیو شو چل رہا ہوتا ہے نا, تو اس وقت اینکر بھی اس طرح کے پٹھے پٹھے سوالات پوچھتے ہیں اور ایک طرح سے وہ استحال دینے کی کوشش کرتے ہیں. پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان تو آپ یہ سمجھ لینا کہ وہ اٹ کتے کی جیسا وہ ویر ہے کہ انہوں نے آپس میں تو میں اور لڑائی جھگڑا لازمی کرنا ہوتا ہے. یہ کوئی پہلے اس طرح کا واقعہ نہیں ہے, پہلے بھی اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں. عفنان اللہ خان اور شیر افضل مروت کے درمیان بھی پہلے اس طرح کا ایک واقعہ ہوا کہ ٹی وی شو کے دوران ایک دوسرے کے ساتھ بدتمیزی کی, ایک دوسرے کو گالیاں نکالی, تھپڑ مارے, مکے مارے, ٹھڈے مارے. تو بالکل اسی طرح کا یہ بھی ایک واقعہ ہوا ہے. اختیار ولی خان جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے, انہوں نے اسی طرح جب بحث مباحثہ ہوا, بات آگے بڑھ گئی, بدتمیزی تک چلی گئی, ایک دوسرے کو گالیاں نکالنا شروع کر دیں, تو اختیار ولی خان نے نعیم پنچوتا کے اوپر حملہ کر دیا اور اسے تھپڑ مار دیا.
تو بات اور آگے بڑھ گئی. پھر ایک دوسرے کو جتنا وہ برا بلا کہہ سکتے تھے, جتنی گالیاں نکال سکتے تھے, جتنا لان تان کر سکتے تھے, جتنے ایک دوسرے کو مکے اور ٹھڈے مار سکتے تھے, وہ انہوں نے اس کا بے دریغ استعمال کیا. لیکن بہرحال یہ بری بات ہے اور بہت بری بات ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ عمران خان نے شیر افضل مروت کے ساتھ ایک دفعہ پھر سے بڑے غصے اور ناراضگی کا مظاہرہ کیا ہے. عمران خان صاحب شیر افضل مروت سے ناراض ہیں. تقریباً میرا خیال ہے ہم بات کریں نا, جو سعودی وفد پاکستان میں آیا تھا غالباً مئی 2023 کو, تو شیر افضل مروت نے جس طرح سے ان کے خلاف بات کی تو عمران خان صاحب ناراض ہو گئے. اور شیر افضل مروت صاحب جب اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے گئے تھے تو خان صاحب نے مروت صاحب سے اس وقت بھی ملاقات نہیں کی تھی اور ملاقات کرنے سے انکار کر دیا تھا, بلکہ شو کاس نوٹس دیا تھا کہ اس نوٹس کا جواب دو, تم نے ایسا کیوں کیا. تو شیر افضل مروت کا رویہ کبھی بھی مناسب نہیں رہا, کیونکہ انہیں اپنی زبان کے اوپر کنٹرول نہیں ہے. کبھی کسی کے اوپر الزام لگا دیا, کبھی کسی کو برا بلا کہنا شروع کر دیا, کبھی خود کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا شروع کر دیا. اس طرح کی حرکتیں کرنا اور شوکاس نوٹس لینا یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا, یہ بار بار ان کے ساتھ ہوتا آ رہا ہے. لیکن چلے الٹیمیٹلی خان صاحب کے ساتھ پھر ان کا معاملہ کچھ سیٹل ہو گیا. ایک دفعہ تو یہ تھا کہ شاید انہیں پارٹی سے باہر نکال دیا جائے گا. تو اب بھی شیر افضل مروت اڈیالہ جیل میں گئے عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے, تو خان صاحب نے کہہ دیا کہ شیر افضل مروت میرا وکیل نہیں ہے اور اسے جیل میں داخل نہ ہونے دیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مروت صاحب وہاں پہ گئے بھی, عمران خان صاحب کو پیغام بھی پہنچایا گیا, تو مروت صاحب کو عمران خان کا پیغام پہنچا دیا گیا کہ خان صاحب آپ سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے, وہ کہتے ہیں کہ انہیں جیل میں داخل نہ ہونے دیا جائے کیونکہ یہ میرے وکیل نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کی ذلت کا سامنا اور انسلٹ کا سامنا شیر افضل مروت صاحب کو کرنا پڑا ہے اور بار بار ان کو کرنا پڑتا رہا ہے, تو ان کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے اور اپنی زبان کا درست استعمال کرنا چاہیے, کیونکہ یہ بات کر دیتے ہیں, کسی کا لحاظ نہیں کرتے, تو الٹیمیٹلی پھر پاکستان تحریک انصاف کو اس کا جواب دینا پڑتا ہے. تو عمران خان صاحب بھی اس وجہ سے ان کے ساتھ ناراض ہیں کہ آپ کسی کا لحاظ نہیں رکھتے, کسی پارٹی لیڈر کی آپ رسپیکٹ نہیں کرتے, جس کے اوپر آپ چاہتے ہیں چڑھائی کر دیتے ہیں. اور یہاں تک کہا کہ بار بار شیر افضل مروت کو سمجھایا ہے کہ جنگ باہر والوں سے ہوتی ہے, پارٹی میں لڑائی نہیں ہوتی. تو مروت صاحب کو یہ بات سمجھنی چاہیے, اگر نہیں سمجھیں گے تو آج تو انہیں واپس بھیج دیا گیا, خان صاحب نے ملاقات نہیں کی, تو انہیں ہو سکتا ہے کہ اگر رویہ انہوں نے اپنا مناسب نہ کیا تو انہیں پارٹی سے ہی باہر نکال دیا جائے. اچھا جی, اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے چیف آف آرمی سٹاف کے اوپر ونس اگین چڑھائی کر دی ہے. خیر, میں پہلے بھی کافی دفعہ یہ کہتا ہوں کہ خان صاحب کو تھوڑا سا کنٹرول کر لینا چاہیے, تھوڑا سا سیز فائر کر لینا چاہیے. جس طرح سے علی مین گنڈا پور نے سلمان اکرم راجہ اور شیر افضل مروت کے درمیان سیز فائر کروایا نا, تو میرا خیال ہے کہ خان صاحب نے پہلے وعدہ کیا تھا کہ میں اداروں کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں کروں گا, میں سیاستدانوں کے اوپر تنقید کروں گا. تو میرا خیال ہے کہ ایسا کرنا چاہیے تھا, لیکن خان صاحب اپنی کی ہوئی اس کمٹمنٹ کے اوپر پورا نہیں اترے اور بار بار یا خان پارٹ 2, یا خان پارٹ 2. چلے خیر, کافی تفصیلی بات ہم پہلے بھی کر چکے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا سیز فائر کر لینا چاہیے, حالات کو تھوڑا سا کنٹرول میں آنے دیں, پھر آپ کا جو جی چاہے گا وہ کر لیجئے گا. تو میرا خیال ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف کی تو میرا خیال ہے چھیڑ بن گئی ہے کہ جس کا دل چاہتا ہے, مطلب خان صاحب جو کہتے ہیں تو پھر سوشل میڈیا کے اوپر ایک طرح سے طوفان مچ جاتا ہے, پھر سب لوگ یا خان پارٹ 2 کہنا شروع ہو جاتے ہیں. عمران خان صاحب کی طرف سے ان کے آفیشیل ایکس اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ لگائی گئی کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈیالہ جیل میں وکلاء اور میڈیا سے گفتگو, یا خان پارٹ 2 کے اقتدار کو طول دینے اور 9 مئی کے واقعات کو چھپانے کے لیے قاضی فائد عیسیٰ نے 9 مئی فالس فلیگ آپریشن اور 8 فروری انتخابی دھاندلی سے متعلق ہماری پیٹیشن نہیں سنی. تحریک انصاف کے ساتھ تاریخ کی بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی گئیں. ذلت شاہ سے لے کر سمیع وزیر تک ہمارے ساتھ ظلم و جبر کی ایک طویل داستان ہے. ہمیں ملک بھر میں کسی بھی عدالت سے انصاف نہیں مل سکا, عدالتیں مفلوج ہیں. آج بھی ان کو یہی خوف ہے کہ کوئی جج میرٹ پر ہماری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی درخواستیں نہ سن لے اور کہیں ہمیں انصاف نہ مل جائے. یہ جو بھی کر لیں, خدائی قانون ہے کہ ظلم و جبر کا دور زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا. میں سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے میری اپیل پر 7200 کے قریب غریب اور مشتق پاکستانی کو سعودی عرب کی جیلوں سے رہا کیا. میں نے ہمیشہ یہی کوشش کی ہے کہ اپنے عہدے سے عام پاکستانیوں کی زندگی سنوارنے کا اقدام کر سکوں. میرا سیاست میں آنے کا مقصد بھی یہی تھا اور میں تا دم اس کے لیے جدوجہد جاری رکھوں گا.
मुझे या बुशरा बीबी को अलकादर ट्रस्ट से कोई माली फायदा नहीं है। मलक रियाज इस बात की गवाही देंगे कि मैं वहाद वजीर आजम था जिसने इनसे अपने जाती या माली फायदे के लिए कोई चीज तलब नहीं की। जरदारी की तरह बिलावल हाउस नहीं बनवाया और ना ही शरीफ खानदान की तरह वन हाइट पार्क दुगनी कीमत पर बेचा है। मेरे लिए पाकिस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल अहम था और इसके लिए अलकादर यूनिवर्सिटी कायम की। उन्होंने मुझे तकलीफ देने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया है। बुशरा बीबी के खिलाफ अपोजिशन की जनब से चलाई जाने वाली सोशल मीडिया कैंपेन की सख्ती से मजम्मत करता हूं। अपोजिशन पिछले 6 साल से बुशरा बीबी पर कचरा उछाल रही है ताकि किसी तरह से मेरी किरदार कुशी की जा सके। जो हमारे खैर ख्वाह होते हैं, उनके प्रोपोगंडा का हिस्सा बनते हैं, वो हमारे खैर ख्वाह नहीं बल्कि दुश्मन के मिशन की तकमील कर रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा इमरान खान साहब ने एक कौम के नाम खुशखबरी भी दी है और इसके साथ साथ हुकूमत के ऊपर बड़ी जबरदस्त किस्म की तनकीद भी की है और कहा कि सबको बता दो, एक खुशखबरी है, जल्द एक दिन आएगा जब सब कुछ बदल चुका होगा। आपको याद होगा कि मैंने 2 दिन पहले एक वीडियो रिकॉर्ड की थी और मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि सूरत हाल क्या चल रही है इस्टेब्लिशमेंट के साथ, मुज़ाकरात किस स्टेज पर पहुंच चुके हैं, इमरान खान साहब की रिहाई कब होगी, इलेक्शन कब होगा, अगला वजीर आजम कौन बनेगा। ये सारी सूरत हाल मैं पहले आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं और इमरान खान साहब के इन अल्फाज को आप गौर से सुने और मेरी उस 2 दिन पहले वाली वीडियो को गौर से सुने तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि मैं जो कह रहा था वो किस हद तक दुरुस्त है। अच्छा जी, खान साहब कहते हैं कि सबको बता दो, एक खुशखबरी है, जल्द एक दिन आएगा जब सब कुछ बदल चुका होगा। मैं जब भी कोई पेशगोई करता हूं ये खौफ में मुब्तला हो जाते हैं और जब मेरी बात सच साबित होती है तो इन्हें लगता है कि जैसे मेरे पास कोई मौक्कल हैं जो मुझे बता देते हैं। मैं इन बेवकूफों की नालायकी से नतीजा अखज़ करता हूं जो बिल्कुल दुरुस्त साबित होता है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत।